अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यासर। नाज़रीन, प्रोग्राम में बात हो रही है आजकल कुछ मसाइल के हवाले से और महंगाई के हवाले से। पिछले कई प्रोग्राम्स में बड़ी तफसील से गुफ्तगू कर चुके हैं जो इस वक्त जारी सूरत हाल है, मुल्क की मौशी सूरत हाल, उसके ऊपर हुकूमत की क्या तरजीह है और किस तरह के फ़ैसले किए जा रहे हैं, और ख़ास तौर पे जो कराची शहर के मसाइल हैं वो ज़ेर बहस आ रहे हैं। प्रोग्राम में देखने वाले मसाइल की निशानदेही भी करते हैं, अपने पैगामात भी भेजते हैं और कोशिश ये होती है कि उनके ऊपर प्रोग्राम में ज़्यादा से ज़्यादा गुफ्तगू की जाए। तो बहरहाल आज ये तमाम मामलात ज़ेर बहस आएंगे और ख़ास तौर पर इस वक्त पूरे मुल्क का जो सबसे बड़ा और अहम मसला है महंगाई का, इसके हवाले से क्या इक़दामात किए जा रहे हैं या हुकूमत क्या सोच रही है। इलेक्शन से पहले, आम इंतखाबात से पहले एक ये रिवायत रही है कि बड़े बड़े दावे किए जाते हैं, बुलंद-बांग दावे किए जाते हैं कि महंगाई को भी काबू किया जाएगा, रोज़गार भी फराहम किया जाएगा। लेकिन उसके बरक्स होता ये है कि हर दौर में ही किसी भी हुकूमत को उठा के देख लीजिए कि महंगाई बढ़ने का जो सिलसिला है वो कोई भी हुकूमत रोकने में नाकाम ही नज़र आती है और हर दौर में ऐसी ही सूरत हाल आपको मिलती है। तो बहरहाल जी, अवामी मसाइल के हवाले से ना कोई बात की जा रही है और ना ही इसके हवाले से कोई इक़दामात किए जा रहे हैं। अब देखना यह है कि ये मामलात किस तरफ लेकर जाएंगे, क्योंकि अगर इक़्तिसादी सूरत हाल या मौशी सूरत हाल अगर बेहतर नहीं हो पाएगी तो फिर ये जो कुछ हो रहा है या जितनी सियासी खींचातानी जारी है, इसका क्या नतीजा निकलेगा, इसके ऊपर ज़रूर गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा जो दीगर मामलात हैं वो भी ज़ेर बहस प्रोग्राम में आते हैं। मुख्तलिफ मेहमान हमारे साथ यहाँ पर मौजूद होते हैं और ख़ास तौर पर जो आपकी सेहत से मुतालिक हमारे पिछले प्रोग्राम्स रहे थे उसको काफ़ी सराहा गया, बहुत सारे सवालात भेजे गए। और एक बात जो हमेशा मैं दोहराता हूँ कि मुख्तसर वक्त में बहुत सारे सवालात शामिल नहीं किए जा सकते, लेकिन वो जो आप सवाल हमें भेजते हैं वो हम अपने पास रखते हैं और मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में उनको अपने मेहमानों के सामने रखते हैं। तो यहाँ कुछ स्केजुअल प्रोग्राम्स भी होते हैं। आज भी एक सेगमेंट स्केजुअल है, दूसरा हाफ में यकीनन उसके हवाले से भी हम बात करेंगे, सेहत के मसाइल के हवाले से। लेकिन इस वक्त स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमाएँ बड़े ही ख़ास मेहमान हमारे, और आपका हमारा बड़ा पुराना ताल्लुक़ है, बिज़नेस के हवाले से फ़हम रखते हैं, मामलात को समझते हैं, बात करते हैं, मसाइल की निशानदेही भी करते हैं और उनका हल भी तजवीज़ करते हैं। और साथ साथ इस वक्त जो सियासी सूरत हाल है किस तरह मईशत के ऊपर असरानंदाज हो रही है, इसके ऊपर भी बात करते हैं। मैं बात कर रहा हूँ मोहम्मद फ़ारूक अफजल साहब की, जो कि फ़ाउंडर प्रेसिडेंट हैं पाक तुर्क बिज़नेस फोरम के। इसके अलावा एक बड़े मशहूर बिज़नेसमैन भी हैं और मौशी तज्ज़ियाकार भी हैं। आज हमारे मेहमान हैं, उन्हें खुशामदीद कहूँगा। फ़ारूक भाई, थैंक यू सो वेरी मच फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। आपने सुबह के वक्त अपना कीमती वक्त निकाल यहाँ पर हमारे साथ आज स्टूडियोज़ में आए हैं। फ़ारूक भाई, सबसे पहले तो एक बड़ा कॉमन क्वेश्चन है, बड़े बुलंद व बांग दावे किए जाते थे इन तक से पहले कि जी हमारे पास 200 कोई बेहतरीन इक़्तिसादी माहिर हैं जो पाकिस्तान के हर मौशी मसाइल का हल जानते हैं। क्या इतने पेचीदा मसाइल हैं कि इसके लिए आपको बाहर से कोई बुलाना पड़ेगा मसाइल हल करने के लिए, या ये इसके मुतरादिफ है कि कोई आपने पहिया दोबारा से ईजाद करना है? क्या ये इतना ही मुश्किल काम है? ये ज़रा समझाइए। देखिए, आपकी बात बिल्कुल वजह है। जब सियासी बयानात दिए जाते हैं जी, तो लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्शन करने के लिए आप बहुत सारे ऐसे सियासी बयानात देते हैं कि जो लोगों को बड़ा एकदम चेंज करते हैं कि यार ये वाकईतन ऐसा चेंज आ जाएगा। बिल्कुल। और यही पीटीआई की जब इलेक्शन कैंपेन थी तो इन्होंने इसी चीज़ को लेके चले और हर बंदा दे वर हैविंग वेरी गुड एक्सपेक्टेशंस कि यस, गवर्नमेंट यस। जब आएगी तो मालूम नहीं पता नहीं क्या कुछ हो जाएगा और बेहतरीन हेल्थ सिस्टम ठीक हो जाएगा। क्योंकि जो इनके जो बयानात थे, इनके जो लोगों के, इमरान खान साहब के, हर एक के बड़े आला किस्म के थे। नो डाउट वो ऐसी चीज़ थी, नफ्स पे हाथ रखा था जो मसाइल थे लोग समझते थे कि समझते थे कि बिल्कुल। हाँ। अब उसके लिए उन्होंने जो भी मेकअप करके चीज़ों को पेश किया, और वो वजह ये देखिए, ये इनकी नाकामी की वजह क्या है। वजह देखिए कि आपने कहा ये 200 माशी माहिरीन हमारे साथ हैं, फलाना है, ये है, वो है। किसी लीडर को भी मैं समझता हूँ कि ख़राब करने के लिए, ये नीचा गिराने के लिए उसके जो साथ के मुशीर होते हैं ना, बिल्कुल वो ऐसा ही। बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। ठीक है, आपने ऐसे ही ठीक है। बिल्कुल। अच्छा, अब वो उसको नहीं मालूम कि उसके एक्सेस हर जगह नहीं है। लेकिन क्या होता है कि जो उसके साथ के लोग होते हैं ना, जी, जो साजंदे जो साथ के होते हैं, वो जो मैसेज कन्वे करते हैं कि सर आप फिक्र नहीं करें, सर ये हम कर लेंगे, ये तो हमारे बाएं हाथ का काम है, ये हमारे दाएं हाथ का काम है, आप बात करें सर, आप आगे बढ़ें, जी, जी। एंड दिस इज व्हाट एक्चुअली हैड हैपेंड। और लेकिन जब आप मैदान में उतरे, देखिए बाहर बैठ के आप तनकीद तो कर सकते हैं, बिल्कुल सही। ठीक है ना। अब इनकी गवर्नमेंट का
मैं ये समझूंगा इन लोगों का कोई तजर्बा ऐसा नहीं था कि जी अंदर के मसाइल एक्चुअल हैं क्या। ऐसा ही, ठीक है, जब वो ग्राउंड में उतरे ना तो वो जो सारे सियासी बयानात थे ना वो बिल्कुल धूल की तरह नीचे बैठ गए। ऐसा ही, ठीक है। अब लोगों को क्या फेस दिखाएं, राइट। एक चीज़ तो ये कि भाई अब आप सच्चाई बोले कि यस हमसे गलती हुई और हम सोच कुछ रहे थे, है कुछ और। बिल्कुल ठीक। तो अब खिलाड़ी हैं, मैदान में उतरे हैं, तो पता चला कि भाई यहाँ तो ये मसला भी है, वो मसला भी है। इट्स नॉट दैट इजी कि जी मैं एक दिन में या 24 घंटे में 90 दिन में मसाइल को हल कर दूंगा। देखिए ये जो मसाइल है ना ये आज के तो नहीं है जी। 70 साल 72 साल पाकिस्तान को बने हो गए, लेकिन पिछले 30 से 35 साल में इन मसाइल को इतना बढ़ा दिया गया इस मुल्क के लिए कि लोगों का जीना हराम हो चुका है। देखिए हमने पिछली गवर्नमेंट के अदवार में अगर आप देखें तो जितने लोन्स लिए गए 95 बिलियन डॉलर के लोन्स थे। ऐसा ही है, ठीक है। और उसकी अभी कोई बात नहीं करता कि जी इसने 15 बिलियन डॉलर के लोन ले लिए 2 साल में, हमसे ज़्यादा ले लिए, लेकिन उन 95 बिलियन डॉलर को कौन पे करेगा। बिल्कुल ठीक है, ठीक है। अब जो माशी सूरत हाल बनती है उसको अगर पॉलिसीज़ बनाएं तो किसको देख के बनाएं, वो लोन को आपको रीपे भी करना है। बिल्कुल ऐसा ही। और आपने जो रेवेन्यूज़ लेके डेवलपमेंट के काम भी करने हैं, लोगों को सब यानी लोगों को इंसेंटिव्स भी देने हैं, लोगों को सब्सिडाइज भी करना है, लोगों को अच्छा सब कुछ करना भी है, तो वो कैसे करें। बिल्कुल ठीक है। तो उसके लिए सेकेंडली हमारे साथ प्रॉब्लम जो आपने कहा कि जो टीम बाहर से क्यों बुलवानी पड़ती है। हम देखिए मैं अगर लोन दे के किसी घर को चला रहा हूँ और मुकम्मल वो घर मेरे ही लोन पे चल रहा है, आम सी बात कर रहा हूँ, तो मैं कहूँगा भाई घर की कोई भी चीज़ मेरे से पूछे वगैरह आप नहीं कर सकते। बिल्कुल ठीक है, ऐसा ही कहाँ से इनकम आ रही है, क्या हो रहा है, यू नो। ठीक है। तो अब हम ऑलरेडी जकड़े हुए IMF, वर्ल्ड बैंक, अब वो अपने बंदे बिठाएंगे, दे वुड लाइक टू मेक श्योर दैट दे वुड गेट बैक देयर लोन्स एक्चुअली। ऐसा ही, ठीक है। उन्होंने अपने बंदे भेजते हैं, वो डिक्टेट करते हैं कि सॉरी भाई हमारा इतना इन्वेस्टमेंट आपके पास है 95 बिलियन डॉलर्स का व्हाटएवर, और हम अपना बंदा बिठाएंगे, who will monitor, who will look after and we will give the policies। बिल्कुल ठीक है। तो हमें कुछ भी हो उनकी बातों को फिर आपको मानना पड़ेगा। और जो लोग भी अभी बाहर से लोग आए हैं, ये आपको पता है कि तीन अदवार में ये लोग रहे हैं आके। जी, ठीक है। और आपका इवन स्टेट बैंक के गवर्नर भी बाहर से बताए गए, आपके इवन नफीस शेख साहब बाहर से आए, ये पहले भी 3 रिपोर्ट में रहे, मुशर्रफ के ज़माने में रहे, किसी के दौर में अभी भी है, क्योंकि उनके आदमी है। ठीक है। तो वो डिक्टेशंस वहाँ से आती हैं और इसी वजह से हमारे साथ मसाइल ये, जब तक हम लोन पे ऑफ नहीं करेंगे हम अपनी पॉलिसीज़ अपनी खुद नहीं बना सकते। हमें डेट मैनेजमेंट में हम इतना उलझ कर रह गए हैं कि प्रोग्रेस कैसे होगी। यहाँ तो मसला ये है कि जब हम ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की बात करते हैं, जब हम कॉस्ट कम करने की बात करते हैं, जब हम यहाँ पर एक्सपेंशन की बात करते हैं, अच्छा ब्रेक के लिए कर रहे हैं, तो ये तमाम चीज़ें तो मुमकिन नहीं। अच्छा मैं अपना सवाल मुकम्मल करूँगा, एक छोटी सी ब्रेक मैंने लेनी है, एक छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो जारी रहेगी। आप देखते रहें गुड मॉर्निंग कराची। प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से पहले जी गुफ्तगू हो रही थी कुछ माशी मसाइल के हवाले से, और सवाल अब भी वही है कि महंगाई को कैसे काबू किया जाएगा, और दूसरी तरफ ये कि तरजीहात में क्या चीज़ शामिल है। जैसे पहले ये कहा गया कि बेरोज़गारी का ख़ात्मा है, करप्शन का ख़ात्मा है, क्या अब तक हुआ है, इसके ऊपर गुफ्तगू कराएँ। मोहम्मद फ़ारूक अफजल साहब यहाँ पर हमारे साथ तशरीफ़ फरमाएँ, और ब्रेक पे जाने से पहले उनसे हम गुफ्तगू कर रहे थे इन सारे मामलों पे। फ़ारूक भाई ये फरमाइए, आपने जैसा भी कुछ देर पहले तस्करा किया कि डेट मैनेजमेंट एक इशू रहा है, अब वो माजी में भी कर्ज़े लेते रहे, उनकी अदायगियाँ एक बड़ा मसला बना रहा, अब वो कर्ज़ों की अदायगियाँ होती रहीं। आम आदमी ये सवाल पूछता है कि अगर आप इस सारे सिलसिले में फंसे रहेंगे तो कब यहाँ पर बिज़नेस ग्रो करेगा, कब आप रियल टाइम में अपनी GDP को जो है वो ऊपर लेकर जा सकेंगे, कब आप चीज़ों को बेहतर कर सकेंगे। और फिर एक टैक्स कलेक्शन और ये और वो, जब उनकी पॉलिसीज़ आती हैं आपके पास, जब आप उनको इम्प्लीमेंट करते हैं तो फिर आपके लिए बहुत सारी मुश्किलात होती हैं। तो कैसे मैनेज हो सकेगा, क्या ये मुमकिनात में शामिल है कि हो सकेगा कभी ये हुकूमत कोई ऐसी आएगी जो इन तमाम चीज़ों से छुटकारा दिला सकेगी आपके ख्याल में? देखिए इसमें नीयत चाहिए। ठीक है, ठीक है, सबसे ज़रूरी, और सबसे पहले नीयत चाहिए और विलिंगनेस चाहिए। ठीक है।
اگر آپ کی نیت صاف ہے اینڈ اف یو ریئلی ولنگ ٹو ڈو سم تھنگ یس اینی تھنگ کین بی ڈن ایکچولی. ٹھیک ہے. اب پرابلم کیا ہے کہ جو پچھلے ادوار میں بھی انفارچونیٹلی ہمارے اس ملک میں انڈسٹریلائزیشن کے اوپر توجہ نہیں دی گئی. ٹھیک ہے. ہمارا جو ایگریکلچرل سیٹ اپ اتنا زبردست ہے پاکستان کا, آپ یہ دیکھیے کہ ہماری اس لینڈ کو ان پروڈکٹس کو جو کہ ٹنز اینڈ ٹنز ضائع ہو جاتی ہیں, ہم نے اس کی ایکسپورٹ پہ توجہ کبھی نہیں دی. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اب دیکھیے جو ڈیٹس کیوں ہوتے ہیں کہ آپ کے پاس ریونیوز نہیں ہے نا, جی, تو آپ کے ایکسپینڈیچر بہت زیادہ ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا ابھی اس گورنمنٹ میں یہ ضرور ہوا کہ کرنٹ ڈیفیسٹ تقریباً آپ سمجھیں کہ $20 بلین سے $3 بلین تک آ گیا. بالکل ٹھیک ہے. یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں اس دفعہ انہوں نے جو اخراجات کو کوشش کی ہے, پرائم منسٹر کے بجٹس کو بھی, پریزیڈنٹ کے بجٹس کو بھی انہوں نے کم کیا ان چیزوں کو. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک نان ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر جو ہے نا, جو ہمارے للے تللے بیوروکریسیز کو یا اخراجات ہیں جو بڑے بڑے ہیں, یہ ان کو بھی کم کرنے کی اشد ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اس وقت جب تک ہم یہ نہ سوچیں کہ ہم نے عوام کو دینا کیا ہے. اچھا انڈسٹریلائزیشن جب ہوتی ہے تو آپ کا امپلائمنٹ جنریٹ ہوتا ہے. امپلائمنٹ جنریٹ ہوگا, ساتھ ساتھ آپ کو ٹیکس ریونیوز بھی آپ کو زیادہ بڑھنا شروع ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا ابھی ریسنٹلی جیسے عمران خان صاحب نے کنسٹرکشن کی انڈسٹری کا درجہ دیا اور انسینٹیوائز کیا اس کو. ٹھیک ہے جی, آپ کریں, ہم آپ سے یہ نہیں پوچھیں گے کہ آپ کا پیسہ کہاں سے آیا. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. کیا یہ ہم تمام عام انڈسٹریز کے لیے ایسا نہیں کر سکتے کہ جی آپ انڈسٹری لگائیں ملک میں, بالکل ٹھیک ہے, ہم آپ سے نہیں پوچھیں گے کہ پیسہ کہاں سے آئے گا. ٹھیک ہے. اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ جن کے پاس بھی بلیک منی پڑی ہوئی ہے یا جو لوگ جنہوں نے پراپرٹیز میں انویسٹمنٹس کیے ہوئے ہیں وہ انڈسٹری لگائیں, اور گورنمنٹ کہ جی ہم آپ سے اس پیسے کا نہیں پوچھیں گے. آپ چاہے ٹیکسٹائل لگائیں, چاہے آپ پانی کا پلانٹ لگائیں, کچھ بھی لگائیں, اس کے پاکستان کو دورس نتائج ملیں گے. ٹھیک ہے. لیکن گورنمنٹ صرف کنسٹرکشن ہی کو کیوں کیا, وائی ناٹ ادر انڈسٹریز. دیکھیے آپ کو اس وقت ضرورت ہے کہ پاکستان میں زیادہ سے زیادہ انویسٹمنٹ آئے, ناٹ اونلی لوکل انویسٹمنٹ, فارن انویسٹمنٹ. تو ہماری اس قسم کی کنڈیوسو انوائرمنٹ پہلے کریٹ کریں, پھر اس قسم کی ہماری جو اٹریکٹیو انویسٹمنٹ جو ہماری پالیسیز ہونی چاہیے باہر کے لوگوں کو لانے کے لیے, وہ لازمی ہونی چاہیے. پچھلے دور میں اب دیکھیے کہ ہماری 2013 میں ہماری ایکسپورٹ تھی $25.72 بلین کی ایکسپورٹ تھی. ٹھیک ہے. اور ہماری 2000 جب یہ نواز شریف گورنمنٹ گئی ہے تو $5 بلین ہماری ایکسپورٹس کم ہو گئی تھی. تو 19 بلین کی ہماری ایکسپورٹس ہو گئی تھی. تو وہ گورنمنٹ کیا کر رہی تھی, سو رہے تھے, کیا رہے تھے. ٹھیک ہے. اب اسی طرح ہمارا اس وقت جو 59 بلین کا ہمارا امپورٹ کا بل تھا. میں امپورٹ کے سخت خلاف ہوں کہ سوائے ان چیزوں کے جو را مٹیریل کے طور پہ ملک میں آئے جس سے فنش پروڈکٹ ملے, بالکل ٹھیک ہے, اس کے علاوہ ہمارے یہاں امپورٹس کا الاؤ نہیں ہونا چاہیے. الحمدللہ اللہ پاک نے اس ملک کو سب کچھ دیا, ہمارے پاس سب کچھ ہے, ہمارے پاس فروٹس ہیں, ویجیٹیبلس ہیں, ہر چیز ہے, کپڑا ہے, آپ یو نیم اٹ. وائی وی آر امپورٹنگ فروٹس, وائی وی آر امپورٹنگ ویجیٹیبلس, وائی وی آر امپورٹنگ گارمنٹس, وائی وی آر امپورٹنگ آل ادر اسٹف, لگژریس چیزیں ہیں جس کا کہ بلینز آف ڈالرز کا ہمارا امپورٹ بل جو ہے وہ باہر جاتا ہے. تو ہم نے ایک سرٹن, یہ دیکھیے ایک سرٹن مافیاز ہیں ہمارے یہاں, ہر سیکٹر میں مافیاز ہیں جن کو ہم نے پنپایا ہے لاسٹ 30 ایئرس میں, ان کو بنایا گیا. ٹھیک ہے. اب اس مافیا کو توڑے گا کون, بالکل ٹھیک ہے, یہ بہت بڑا ایک چیلنج ہے. اچھا فاروق, ایک بات ابھی یہاں پہ تذکرہ ہوتا ہے کہ مشرف صاحب کے دور میں ایک پالیسی اڈاپٹ کی گئی, شوکت عزیز صاحب آئے, انہوں نے کہا کہ اس کو امپورٹ اورینٹڈ جو ہے وہ آپ کی اکانومی کو بنا دیا جائے. جب آپ کی کاسٹ اتنی بڑھ جاتی ہے, آپ کی بجلی اتنی مہنگی ہے, جب آپ کے اور دیگر جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس اتنا ہائی ہو جاتا ہے تو پھر کمپیٹ کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اب جب آپ کی اکانومی امپورٹ اورینٹڈ ہو ہی جاتی ہے, جب آپ کو آسانی سے ایک پین اگر یہاں پر اس کی کاسٹ $100 پڑ رہی ہے, وہاں سے $10 میں آ رہا ہے, تو آپ کے لیے بڑا آسان ہو گیا. آپ نے نئے دروازے کھول دیے, جو لوگ پروڈکشن ہاؤسز جن کے تھے انہوں نے بند کر کے اس کو امپورٹ ہاؤس میں چینج کر دیا اور وہ امپورٹ کرنا شروع کر دیا. اب مسئلہ یہ کہ اب اس ٹرینڈ کو کیسے چینج کیا جائے. سب سے امپورٹنٹ تو مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے یہاں کاسٹ ہائی بہت ہو گئی ہے, تو آپ کی پروڈکشن جو خود بخود ڈاؤن ہو رہی ہے, کیسے اس کو مینیج کریں گے. یہ جو ایک بہت بڑا گیپ آ گیا, ایک بڑا امبیلنس ہے, اس کو کیسے سیٹ کریں گے. دیکھیے آپ, ہمارے ساتھ مسئلہ کیا ہے, ہمارے لوگوں کے ساتھ, ہمارے سیاسی لوگوں کے ساتھ یا بیوروکریسی کے ساتھ یا بزنس مین کے ساتھ, ہم روٹ کاز پہ نہیں جاتے. ٹرو. ٹھیک ہے. ہم کہتے ہیں ابھی حل کر دو, بس اینٹی بائیوٹک لو, بالکل کر دو یار, اس کو سالو کرو اور آگے یار, ابھی لانگ ٹرم مت سوچو. بالکل ٹھیک. دیکھیے آپ کو کسی بھی ملک کو چلانے کے لیے یو نیڈ ٹو ہیو شارٹ رینج
ऑब्जेक्टिव्स, मीडियम, देन लॉन्ग टर्म। बिल्कुल ठीक है। आप उसी तरह चले कि हमने अगर ये 10 रुपए का पेन हमारे यहाँ कैसे पड़ेगा, इस पे रिसर्च करेगा कौन? कौन बताएगा कि यार इसकी कॉस्ट को हम नीचे कैसे लेके आए, इकोनॉमी ऑफ स्केल हम कैसे अचीव करें? अगर चाइना 10 रुपए का दे रहा है तो उसकी वजह क्या है? इकोनॉमी ऑफ स्केल अचीव किया उन्होंने, ऐसा ही, मास ऐसा ही। प्रोडक्शन हो रही है उसकी। बिल्कुल तो ठीक। क्या हमने वो ऐसे लोगों की कमेटी बनाई या ऐसे लोगों को रिसर्च पे लगाया कि यार अगर हमारी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस किन किन चीजों की वजह से बढ़ रही है, उसके हम वो रूट कॉज क्या है, बिल्कुल ठीक हम है। उसको ठीक करें, बजाय ये कि जो आप इंपोर्ट कंट्री बन जाओ। बिल्कुल अबे भाई इंपोर्ट कंट्री वो बने जो डेवलप्ड इकोनॉमीज हों। ऐसा ही है। आपके पास तो पैसे नहीं होंगे तो लोग खाएंगे कहाँ से, लेंगे कहाँ से? इंपोर्ट लेके भी आप कौन खरीदेगा? कौन उसको? खरीदेगा? अगर लोगों के पास एम्प्लॉयमेंट नहीं है, पैसा नहीं आ रहा है, तो यार मैं कैसे खरीदूंगा कपड़े भी, पानी भी इंपोर्टेड, या मोबाइल्स हैं, एनीथिंग। बिल्कुल ठीक है। मनी। बिल्कुल तो ऐसा ये डेवलप्ड इकोनॉमीज तो अफोर्ड कर सकती हैं कि जी आप सर्टन थिंग जो है ना वो यू स्टार्ट इंपोर्टिंग। बिल्कुल ठीक नॉट अस, हमें तो Underdeveloped इंडस्ट्रीज, countries के हाँ लिए। हमें बिल्कुल। तो इंडस्ट्रीज लगानी है, हमें उस पर तवज्जो देनी है। हमारे पास बहुत सारी चीजें थी, लेकिन देखिए इस मुल्क के अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन बहुत हैं। बिल्कुल ठीक ठीक है, वो कभी नहीं चाहेंगे कि हमारा मुल्क जो है ना वो माशी तौर पे तरक्की कर जाए और हम अपने पाँव पे खड़े हो जाएं। इस वक्त सबकी नजरें ये कि यार इस मुल्क को गिराना है किसी भी तरीके से, अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन जितने भी बिल्कुल ऐसा ही। वो तो शुक्र करें इकोनॉमिक हम लोग एटॉमिक पावर हैं, अदरवाइज तो ये सिलसिला खत्म हो चुका होता हमारा। ऐसा ही है, बिल्कुल ठीक है ना? ठीक है, तो बिल्कुल। हमें वो डिटरेंट है हमारे पास, लेकिन हमें इस वक्त सियासी लोग वो चाहिए जो मुल्क के साथ मुखलिस हो। और देखिए इस निज़ाम के तहत अगर आप समझेंगे कि मुल्क चेंज हो जाएगा, ऐसा भाई नहीं होगा, कभी भी नहीं होगा। मुश्किल बात है। कभी भी नहीं होगा। आप अच्छा। कुछ भी कर लें सर, कोई बंदा ला के बिठा हम दे। तो कहते हैं बड़े ऑप्टिमिस्टिक रहना नहीं चाहिए। नहीं ऑप्टिमिस्टिक हैं, बट यू नीड टू चेंज द सिस्टम। एग्जैक्टली। आप जब अच्छा, तक मैं इस निज़ाम बात चेंज पे नहीं इत्तेफाक करेंगे। करता हूँ। ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब एक बड़ा मसला ये है, बड़ी इकोनॉमीज को हम देखते हैं, उनको रीड करते हैं, जब हम बताते हैं, पॉलिसी मेकर्स से बात होती है, एक्सेस टू फाइनेंस होता है पूरी दुनिया में आसानी से। आपको अगर कोई बिजनेस अगर आप कमेंस करने जाते हैं, आपको बैंक से एक लोन भी मिल जाता है, उसकी टर्म्स भी बड़ी सॉफ्ट रखी जाती है। फिर आपको जो रेट ऑफ रिटर्न होता है वो भी बड़ा कम होता है। इंटरेस्ट रेट आपको पता है पूरी बड़ी इकोनॉमीज़ के अंदर क्या है, हमारे यहाँ क्या हाल है। जब ये कंडीशंस होंगी और प्लस ये कि इतने बैरियर आपने लगाए में, कोई आप एक नया बिजनेस शुरू करने के लिए चाहें, आपको एक विंडो से दूसरी विंडो, दूसरी से तीसरी विंडो, और सारी ज़िंदगी आपको घुमाने में लगा देंगे। जब ये कल्चर आपके यहाँ होगा, कैसे आप प्रमोट करेंगे? देखिए इसीलिए मैं जो अर्ज़ कर रहा हूँ कि इस निज़ाम को मुकम्मल चेंज करने की ज़रूरत है। अगर आप ये समझेंगे कि प्रिवेलिंग सिस्टम के तहत आप कुछ तरक्की कर लेंगे, फॉरगेट इट। बिल्कुल ठीक है। कभी ये मुल्क तरक्की नहीं करेगा जब तक हम निज़ाम चेंज नहीं करेंगे। देखिए अब हमारा पॉलिसी रेट, नए गवर्नर आए जी, 13.25 पे ले गए। यार आपको क्या हो गया? दुनिया भर में 1.5 से 2 मैक्सिमम, बहुत ज़्यादा, 3% का ही होगा, बहुत कहीं होगा, बहुत ज़्यादा होगा। तो ठीक है, अब लोगों ने कहा कि यार इन्वेस्टमेंट क्यों करें, बैंक में पैसा बैंक रख में देते पैसा हैं, रखो easy यार। return मैं है, no ऐसे risk। कई लोगों से मेरी जब बात होती थी, जब मैं 13.25% था, उन्होंने कहा जी, मैंने कहा ये काम करो यार, कितना बचेगा? मैं कहा यार इनिशियल 10% प्रॉफिट होगा, फिर ग्रेजुअली यू हैव टू वर्क हार्ड, मे बी यू कैन गो अंदर। बोला पागल हो गया, मैं 1 करोड़ रुपया रखूं बैंक के अंदर यार, मुझे पैसे मिल रहे हैं, रिस्क भी क्यों लूं यार, मुझे क्या जरूरत पड़ी है? बिल्कुल सही बात। आपको पॉलिसी रेट या इस किस्म की रेट, अभी 7% तो शुक्र करें कोरोना की वजह से हो गया, वरना तो गवर्नर साहब तो चाहते तो यही रहना था, क्योंकि ये इंडस्ट्री को बिठाने का एक अच्छा हल था ये वाला, इस मुल्क की इंडस्ट्री को बिठाने का। और ये पता नहीं समझ नहीं थी कि पीटीआई गवर्नमेंट, ये इमरान साहब के जो लोग हैं उनकी समझ में ये नहीं आ रहा था कि यार ये जो इतना पॉलिसी रेट कर दिया गया है, बिल्कुल ये मुल्क के लिए सही नहीं है। बिल्कुल ठीक है। लोगों ने प्रॉपर्टीज में पैसे लगाए, ठीक है, लोगों ने पैसे बैंकों में रखना शुरू कर दिए। यार मैं बैंकों में डिपॉजिट नहीं चाहिए, बिल्कुल ठीक है। हमको इंडस्ट्री चाहिए सर, और हमको इंडस्ट्री लगानी है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना है, रेवेन्यू जनरेट करना है। होगी तो इकोनॉमी चलती है आपकी। बिल्कुल तो मनी तो आपने बिल्कुल ब्लॉक कर दी ना। मैंने कहा मेरे पास 1 करोड़ रखा हुआ है, मैंने प्लॉट ले लिए, क्योंकि बिजनेस मैं क्यों करूं? बिल्कुल ठीक है, राइट। अब जब डिपॉजिट्स पे इंटरेस्ट कम मिलेगा तो व्हाट यू वुड डू बेसिकली, यू विल गो फॉर सम इन्वेस्टमेंट, यू विल गो फॉर सम इंडस्ट्रीज एंड यू विल ट्राई टू मेक सम गुड मनी आउट ऑफ दैट। बिल्कुल ठीक है। अब वो माहौल क्रिएट नहीं करने दिया जा रहा था। वो तो शुक्र के ये कोरोना हमारे लिए ब्लेसिंग डिस्गाइज हुआ कि 7% तक आ गया। अभी भी मैं कहूँगा आपको, हमारा पॉलिसी रेट 4 से 5% के बीच में होना चाहिए बस यही 4.5-4%। आप देखिएगा कि लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे, ठीक है, और लोग डिपॉजिट पैसे नहीं लगाएंगे, लोग पैसे इन्वेस्टमेंट करेंगे, इंडस्ट्रीज में कहीं लगाएंगे ताकि पैसा सर्कुलेट हो। अब जब पैसा सर्कुलेट ही नहीं होगा
تو سر اکانومی کیسے چلے گی؟ اچھا وہ چیز ہم دیکھ چکے تھے، وٹنس کی ہم نے مشرف صاحب کے ٹائم پر جو کنزیومر فائنینسنگ بڑی گرو کی تھی، لوگوں کا اسٹینڈرڈ آف لیونگ جو ہے وہ بڑی تیزی سے چینج ہوا تھا. کچھ لوگ بڑا کرٹیسائز کرتے ہیں بٹ اسٹل چیزوں میں بہتری آنا شروع ہوئی تھی اور منی سرکولیشن اس کے بعد ہم نے دیکھی تھی. تو بہت سارے اگر اس کے آپ سمجھ لیں کہ اس میں فلاس تھے تو بہت ساری چیزیں بڑی سپورٹیو بھی تھیں اور ایک عام آدمی کو بڑا اس سے ریلیف ملا تھا. تو اس طرح کے بھی کچھ فیصلوں کی ضرورت ہے. اور وہ یہ بتائیے کہ بڑے بڑے ممالک کی مثال دی جاتی ہے، ابھی ہمارے سامنے ایک سب سے بڑی اور بہترین مثال ٹرکی کی ہے. آپ دیکھتے ہیں آپ کا خود کیونکہ ایک وینچر ہے ٹرکی، آپ نے پاکستان ٹرکی بزنس فورم آپ نے بنایا ہے، وہاں کیا انوائرمنٹ ہے؟ کیا اسی طرح کنڈیسیو انوائرمنٹ ہے؟ مارکیٹ تو خیر ہم کہتے ہیں ہماری بہت بڑی ہے، پوٹینشیل ہمارے پاس زیادہ ہے، میں تو اس چیز پہ بلیو کرتا ہوں اسٹل، لیکن انہوں نے بہت ساری چیزوں کو اوور کم کیا. آج کیا پالیسی ہے، آج کیا اسٹرینتھ ہے اکانومی کی، یہ تو بتائیے کہ کیسے انہوں نے اوور کم کیا ان تمام چیزوں کو، چیلنجز کو. دیکھیے ٹرکی جس طرح پاکستان کے اندرونی بیرونی دشمن ہے، اس طرح ٹرکی نے بھی دشمن پیدا کیے ہیں. پریزیڈنٹ اردوان جو ہے، پہلے آپ دیکھیے کہ وہاں جو سسٹم ہے نا، نظام، وہ ہم سے بہتر نظام ہے. ٹھیک ہے، اب وہ میئر رہے کئی سال تک، اپنی ساکھ بنائی اور پھر صدارتی الیکشن لڑا. استنبول اٹ سیلف، جب استنبول 2.5 کروڑ کی آبادی کا شہر ہے، 8.5 کروڑ کی آبادی ملک کی اور 2.5 کروڑ سے استنبول میں رہتا ہو، اٹ از لائک اے اسمال کنٹری. وہ پورے ملک کو ریپرزینٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے، جس نے وہاں اچھے کام کر لیے تو عوام اس کو سراہتی ہے اور پھر اس کو آگے لے کے آتی ہے. اس لیے وہاں پر جو الیکشن ہوتے ہیں نا بلدیاتی لوکل گورنمنٹ کے، وہ بڑے اہم ہوتے ہیں. اس دفعہ 5 امپورٹنٹ شہر اردوان کی پارٹی ہاری، استنبول بھی، انقرہ بھی، سب ازمیر بھی، سارے بڑے بڑے شہر جو ہیں. اس کی وجہ کیا تھی کہ دیکھیے وہ پاور والی بات ہے، جب پاور آپ کے پاس زیادہ عرصہ رہتی ہے تو پھر آپ کمپلیسنٹ ہو جاتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں ایوری تھنگ از رائٹ، یار آپ بالکل میں ٹھیک کر رہا ہوں، جو کر رہا ہوں میں ٹھیک کر رہا ہوں. ہاں ٹھیک ہے، تو آپ کو اپنی برائیاں نظر نہیں آ رہی ہوتی. پھر لوگ جب انڈیکیٹ کرنا شروع کرتے ہیں، اور جب یہ ابھی ان کے ساتھ ہوا تو ایک چیز پریزیڈنٹ اردوان نے کہا کہ یس وی میڈ مسٹیکس اینڈ وی ول ریکٹیفائی آور سیلفز. ٹھیک ہے، اب وہاں جو نظام ہے، وہاں انڈسٹری لگانے کا اتنا انسینٹیوز ہیں وہاں پر، یقین جانیے گورنمنٹ دیتی ہے. یہی جو بات میں آپ سے پاکستان کے لیے کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہاں گورنمنٹ کہتی ہے آپ انڈسٹری لگاؤ، ہم آپ کو 80-20 90-10 80-20 آپ لون لگاؤ، لون لو آپ کام کریں، آپ انڈسٹری لگائیں. وہ انڈسٹری پنپی کیسے؟ دیکھیے وہاں ایکسپورٹ آج ان کی جو ابھی کرونا سے پہلے تک ان کی ایکسپورٹ $280 بلین کی ایکسپورٹ ان سے ہو چکی ہے. رائٹ، ہم کہاں بیٹھے ہیں؟ ان کا صرف $42 بلین تو آپ کا ٹورزم سے ریونیو آتا ہے ان کا. بالکل ٹھیک ہے. ہمارے یہاں ٹورزم عمران خان کی گورنمنٹ نے آ کے یس اس کو پروموٹ کرنا شروع کیا. انفراسٹرکچر ہمارے پاس نہیں ہے، تو وہاں کی جو پالیسیز ہیں، یس وہ بھی کرونا کی وجہ سے، کچھ امریکن سیکشنز کی وجہ سے ان کی اکانومی کو دھچکے لگے ہوئے ہیں، لیکن اسٹل دے آر سروائیونگ. اور انہوں نے کہا جی کہ ہم سروائیو کریں گے. ٹھیک ہے، دے ہیو سو مینی آپشنس. اب وہ رشیا کی طرف ٹلٹ ہوئے ہیں، وہ چیزیں کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے ہم اس کو چلائیں گے. نظام کو انہوں نے وہی رکھا ہے ابھی، اور انہوں نے جو بزنس کمیونٹی ہے اس کو نہیں چھیڑا. کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو اور انسینٹیوائز کریں اس کو. ٹھیک ہے، تاکہ وہ انڈسٹری لگائیں، ان کو وہ سہولیات دیتے ہیں. دیکھیے ایکسپورٹ بڑھے گی، انڈسٹری لگے گی تو آپ کو ریونیوز آئیں گے نا آپ کے. بالکل ٹھیک ہے. تو وہ ان کا نظام بہت اچھا ہے. ہمارے ہاں مسئلہ کیا ہے کہ ہمارے ایم این اے ایم پی ایس جن کا کام ہے کہ یہ دیکھنا کہ جی ہم کس طرح فیسیلیٹیٹ کریں، ہم کس طرح لیجسلیشنز کریں. وہ کہتے ہیں ہمیں نالیاں بنانے کے، روڈ بنانے کے پیسے ہم کو دو. یہ کام بلدیاتی اداروں کے کام ہوتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے کوئی کام، اگر پیسے نہیں آئے، 2 چیزیں، ایک تو کرپشن نہیں ہو پائے گی، یا پیسے کیسے کمائیں گے؟ ہم تو کروڑوں لگا کے آئے بھائی. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے، تو کمائے گا کیسے پھر؟ اگر یہ بلدیاتی لوگوں کو سارا بجٹ دے دیا تو ہم چنے میں چنے پڑ گئے. تو وہ کیا ہے کہ بلدیاتی کو وہ پاور کو شیئرنگ نہیں کر سکتے. رائٹ، کہ بلدیات، اسی لیے سندھ میں دیکھیے بلدیاتی الیکشنز نہیں ہوئے تھے، بڑی مشکل سے ہوئے. پھر اس کا پورا لا چینج کر دیا گیا. رائٹ، سارے اختیارات ایم این اے ایم پی ایس کے پاس چلے گئے، پوری گورنمنٹ کے پاس چلے گئے. اب وہ جو بلدیاتی جو گورنمنٹ تھی وہ کیا کرے گی؟ وہ تو ایک کلیریکل جابس کر رہی تھی. وہاں سے جو حکم ہوگا وہ آپ کریں گے. آج سسٹم جو میں نظام چینج کرنے کی بات کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے یہ جو ڈیولپمنٹ پیسے دیتے ہیں، آپ فنڈس دیتے ہیں نا رشوت کے طور پہ ایم این اے ایم پی ایس کو، وہ دینا بند کریں. بالکل ٹھیک ہے. یہ ان کا حق نہیں ہے کہ جی وہ ڈیولپمنٹ کام کرائیں، وہ روڈ بنوائیں، وہ نالیاں بنوائیں، وہ گٹر کھلوائیں، وہ نالے کھلوائیں. نو، دس از پیورلی جاب شوڈ بی ڈن بائی دی لوکل گورنمنٹ. ٹھیک ہے، جو بلدیاتی جو بھی گورنمنٹ ہو، یہ اکاؤنٹیبلٹی کریٹ کرے نا. ہمارے ہاں کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے، کوئی جواب دہ نہیں ہے کہ بھائی یہ کیوں نہیں ہوا. آپ کو میں نے 100 روپے دیا، آپ نے کہاں خرچ کیا بھائی؟ دکھاؤ مجھے صاحب. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے.
अनफॉर्चुनेटली मनहसल कौम हम इंतहाई करप्ट हो चुके हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हर अदारा, आप मुझे कोई एक अदारा गवर्नमेंट का बता दें यासिर भाई, आप बोलेंगे यार यहाँ करप्शन नहीं है, ऐसा ही है, नहीं सर मिलेगा। मैं मुझे एक अदारा बता दें गवर्नमेंट का, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, चाहे वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट का हो या वो फेडरल गवर्नमेंट का हो, ठीक है, और इजी मनी के लिए वो कहते हैं किसी का गला काटो, चीटिंग करो, यार पैसा आना चाहिए, बिल्कुल ठीक है। मैंने ऐसे लोगों को देखा सर, नमाज के लिए तैयारी की है, वो पैसे लेके आए, रिश्वत के बोला पहले पैसे दे, नीचे रखा है। यू सी, लोग नमाज पढ़ रहे हैं, कवर अप किया हुआ है, अफसोस की बात है, लेकिन ये बात सच है, ऐसा ही है, ऐसा ही। लोग जो हैं, इनफैक्ट प्रॉब्लम ये होता है कि उनके लिए बुराई नहीं है, कहते नहीं यार ये मेरा हक है भाई, राइट है मेरा, हाँ ठीक है। मेरा एक केस फंसा हुआ है एक जगह पे, जी जी, मैं पैसे नहीं दूंगा, मैं कुछ भी हो जाए ना करो, इसी गवर्नमेंट के इदारे में आई वोंट पे अ सिंगल पेनी फॉर दैट, आई डोंट केयर, खत्म हो जाए यार, कोई बात नहीं, मैं पैसे नहीं दूंगा मैं, क्योंकि मुझे कहा गया था आप पैसे देके काम कराएंगे या ताल्लुक से, मैं कहा पैसे तो मैं दूंगा नहीं, बिल्कुल ठीक है, ताल्लुक की कोशिश करता हूँ, बिल्कुल ठीक है, नहीं जो हुआ तरीका है तो तरीका पाकिस्तान। जो, हाँ तो ये मसाइल हैं, ये पहले निज़ाम आपको चेंज करना पड़ेगा, जो लोग जिस काम के हैं उनको वो काम देना पड़ेगा, जिनके जो काम है वो अपने काम करें। ये डेवलपमेंट फंड्स की मद के जो MNAs MPs को पैसे दिए जाते हैं, ये फौरी तौर बंद करने चाहिए। बल्दियाती ऐसा सिस्टम होना चाहिए, लोकल गवर्नमेंट, जैसे देखिए नेमतुल्लाह साहब थे, अब उन्होंने कराची के लिए क्या काम नहीं किया, ठीक है, मैं किसी सियासी पार्टी ताल्लुक नहीं है, लेकिन उन्होंने कराची के लिए काम का आगाज किया, जिसको फिर बाद की MQM गवर्नमेंट को इसलिए करना पड़ा, अगर वो ना करते, कंटिन्यूटी ना करते, तो उनकी सियासी मौत बहुत पहले हो जाती, ऐसा ही, ठीक है। एटलीस्ट नाउ दे हैव समथिंग टू शो कि यार हमने ये अंडरपास बना दिए, हमने ये कर, वो सारा PC1 में ऑलरेडी नेमतुल्लाह साहब ने सब इंडिकेट किया हुआ था और सब अप्रूव थी चीज़ें, बिल्कुल ठीक है। तो ये हमें बल्दियाती इंतखाबात, बल्दियाती इदारे, उनको बिल्कुल इंडिपेंडेंट इख्तियारात के साथ उनको देना पड़ेगा, फिर हम उनसे पूछ सकते हैं यार मुल्क के हालात, ये अपना शहर के हालात सही क्यों नहीं है भाई, रोड सही क्यों नहीं है, ये आपके नाले क्यों, सफाई क्यों नहीं है। अब सफाई का देखिए, मैं और आप भी शामिल हैं, प्रॉब्लम क्या है कि हमारी किरदार साजी नहीं हुई है, ठीक है, क्या हमारे बच्चों को कौन सिखाएगा कि रैपर नहीं फेंकना, हमारे काम करने वाले जो घर के लोग होते हैं उनको कौन सिखाएगा कचरा बाहर नहीं फेंकना, कचरा हम करते हैं, देन वी एक्सपेक्ट फ्रॉम द बल्दियाती पीपल के मेयर आके साफ करे कचरा मेरा, पहले मुझे ठीक होना पड़ेगा। इस काम में तो मैं कभी भी बल्दियाती अदारे को इल्ज़ाम नहीं ठहराऊंगा कि सफाई नहीं करते, बिल्कुल ठीक है, ये हम गंदे हैं सर, ये तो मिजाज में शामिल है। आप शारा फैसल के ऊपर जाकर देखें, किसी भी शारा पे चले जाएं पाकिस्तान के, आपको महंगी महंगी गाड़ियों में से लोग ऐसे हाथ बाहर निकाल के शॉपर सड़क के ऊपर देखे सर, मैं शारा फैसल पे V8 काले रंग की चमकती गाड़ी में पीछे था, नर्सरी के पास, खिड़की खुली, पहले वो कैन फेंका गया, ठीक है, शारा फैसल के ऊपर, उसके बाद रैपर फेंका गया, वो अल्लाह से उनसे पूछे या अल्लाह तेरे पास ये 4.5-5 करोड़ की गाड़ी है, अगर किसी बच्चे ने फेंका है तो ये तमीज़ सिखा रहा है, या अगर तूने खुद फेंका है तो ये तो तमीज़ है। ये पैसा आराम से जब आएगा, उल्टे से तरीके से आएगा, तो किरदार साजी तो है नहीं ना, ऐसा ही है बिल्कुल। तो ये हमें ये भी एजुकेशन सिस्टम भी ठीक करना पड़ेगा ना, जहाँ हमारे बच्चों की जनरेशन की जो कैरेक्टर बिल्डिंग हो, कैरेक्टर बिल्डिंग नहीं है हमारे पास, बिल्कुल ठीक है, ठीक है ना, हम गाड़ी के पीछे गाड़ी खड़ कर चले जाते हैं, हम समझते यार मैं बिल्कुल ठीक हूँ यार, मैंने सही किया। के बाहर मैंने देखा है लोग परेशान है, गाड़ी खड़ी हुई होती है और उसके बाहर गाड़ी के पीछे गाड़ी खड़ी करके चले जाते हैं, मतलब गज़ब खुदा का। आप सोचें, इतना सेंस आपकी सोसाइटी में प्रिवेल नहीं करता कि आप अस्पताल के बाहर, कोई ज़ाहिर को खुशी से तो अस्पताल नहीं जाता, ज़ाहिर मजबूरी होगी तो वो अस्पताल आया, उसके पीछे आप गाड़ी खड़ी। मेरे साथ कई दफा हो चुका है, और जब पूछो भाई तो फिर वो किससे नाराज होते हैं, यार क्या हो गया भाई, गाड़ी तो, हाँ नाराज होते हैं फिर वो, आपने पूछा कैसे मुझसे। ठीक, अच्छा अब ये बताइए, अब शहर कराची की थोड़ी सी बात हो जाए। कुछ पिछले दिनों हमने देखा बड़े अफसोसनाक इंसिडेंट, वैसे तो एवरी नाउ एंड देन होते ही रहते हैं, और इसके ऊपर बात करते हुए बड़ा दिल भी दुखता है। बिल्डिंग्स कोलैप्स कर रही हैं आपके पास, इंडस्ट्रियल जोन के अंदर एक साइट के जो है वो खबर चली कि एक बिल्डिंग जो है फैक्ट्री की कोलैप्स कर गई, तो फिर ख्याल आया कि ये वही साइट एरिया है जिधर आदमी पैदल नहीं जा सकता, इस वक्त हालत ये है। अब मैं सोचता हूँ कि अगर बाहर से किसी बिजनेसमैन को लेकर आए, मिसाल के तौर पे आप कोई डेलीगेशन, फारूक साहब तो आप लाते रहते हैं, अब कोई टर्क डेलीगेशन ले आएँ और आप कहें हमारे पास एक इंडस्ट्रियल जोन है, हम आपको विजिट कराते हैं, क्या आप विजिट करा सकते हैं? ऑनेस्टली स्पीकिंग आप बताएं कि करवा सकते हैं? थर्ड क्लास, देखिए इसमें हमारे बिजनेस कम्युनिटी का भी कसूर है, मैं इसी तरफ आ रहा था। देखिए जब ये साइट एसोसिएशन बनी हुई है, सारी टाउन एसोसिएशन बनी हुई है, सब बनी, ठीक है, आपका चैम्बर्स बने हुए हैं, ये बिजनेस कम्युनिटी अगर अपने उस जहाँ पर ये रिस्क कमा रहे हैं, अगर उस जगह को गवर्नमेंट से सही नहीं करवा सकते, तो फिर इनका कोई हक नहीं कुछ मांगने का।
ایسا ہی اگر ٹیکس دے رہا ہوں میں، اس کا مطلب کہ کمزوریاں ہیں نا، کوئی ایسی ویکنیسز ہیں جو میری گورنمنٹ کے پاس ہیں کہ میں ان کے خلاف بولتا نہیں ہوں. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، اور میں وہ کام کروا نہیں سکتا ہوں. آپ سائٹ کا حال تو دیکھیں ذرا جا کے، آپ دوسرے انڈسٹریل ایریاز کا، پاکستان کراچی کے جتنے بھی انڈسٹریل ایریاز ہیں، المان الحفیظ کے مطلب ہمیں دکھ ہوتا ہے کہ یار اگر جو لوگ یہاں سے بڑی بڑی گاڑیوں میں 5-5 کروڑ 4 کروڑ وہ بھی خود گزرتے ہوں گے نا، جی جی بالکل، ان کو بھی کوئی دکھ نہیں ہے، تو کوئی بات ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے. کسی کو اس فکر، شہر کی فکر نہیں ہے، اپنے اس علاقے کی فکر نہیں ہے، تو آپ ان سے کیا توقع رکھیں گے کہ ملک کی فکر کریں گے وہ؟ بالکل ٹھیک ہے. جب مجھے میرے علاقے کی فکر نہیں ہے تو سر میں شہر ملک تو دور کی بات ہے نا. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. پہلے میں اپنے علاقے کو تو ٹھیک کرواؤں. ٹھیک ہے، آپ ٹیکسز دیتے ہو یار، باقی کراچی 60% ٹیکس دے رہا ہے. سائٹ میں خیال اس میں میرا خیال ہے کہ سائٹ از پیئنگ آؤٹ آف 60 اگر دیکھا جائے تو 70% سائٹ ٹیکس دے رہا ہے آپ کا. ٹھیک ہے، تو بھائی آپ کا یہ کام ہے کو ٹھیک کروائیں. سائٹ ایسوسیشن کا کام کیا ہے؟ کیا ایسوسیشن اون کیوں نہیں کرتی علاقوں کو؟ جب اتنا پیسہ ادھر ادھر خرچ کر رہے ہیں، یا پھر تو آپ حکومت سے بات کریں کہ بھائی ہمارا مہینہ ڈیڑھ کا ٹیکس چھوڑ دیں، جو پیسے ہم نے آپ کو جمع کرانے ہیں ہم خود روڈ بنا کچھ کریں گے. ہو سکتا ہے جی، بالکل ہو سکتا ہے. آپ مطلب آپ کو اسٹیپ تو لینا، آپ آگے تو بڑھیں، اس کو کرنے کے لیے اسٹیپ تو لیں. لیکن میری ویکنیس تو گورنمنٹ کے ہاتھ میں نا سر، میری فائلیں وہاں پر ہیں. سر یہ اگر میں سوال آگے تو میں بڑھوں بھی گا، پوچھتا ہوں ان سے کہ سوائے گلدستے ایکسچینج کرنے کے اور کیا ہو رہا گلدستے ہے؟ ہو رہے ہیں، کھانے ہو رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے، ان کو بلا کے گورنمنٹ کے لوگوں کو اندر بس یہی رہ گیا. نہیں، دس از ناٹ دا رائٹ تھنگ ایکچولی. دیکھیے ہم جو اصل مسائل ہیں ان سے ہٹ کے ہم اپنے پرسنل تعلقات تو بنا رہے ہیں، بکے دے کے، کھانے دے کے، سب کچھ کر کے. لیکن میں کولیکٹیولی جو میرا کام ہے لوگوں کے کام آنا، کولیکٹیولی اگر کچھ ہے میونسپلٹی کا یا کسی ٹاؤن اسٹیشن کا، میرا کام ہے میں کولیکٹیو سوچ رکھوں کہ یار میں میری ٹینیور میں کتنے اچھے کام ہو سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. جب ہم بزنس کمیونٹی ساتھ ہوں اور ہم ایک سال کے لیے تو آتے ہیں، تو ہم خود بیٹھ کے آبجیکٹیوز بنائیں کہ یار تیری ٹینیور میں یہ کام ہوگا، اگلا آئے گا اسی میں یہ کام کریں گے، تو ہم آہستہ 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 اس علاقے کو ہم ٹھیک کر لیں گے. لیکن یہاں ذاتی تعلقات بنانے کے علاوہ، ان کو خوش رکھنے کے علاوہ ہمارے پاس اور کوئی کام نہیں ہے. اور یہ ہم باتیں ضرور کرتے ہیں، ہمارے بزنس کمیونٹی کے لیڈر سب کرتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی جو کولیکٹیو ایک جو سوچ ہے نا وہ ابھی تک پیدا نہیں ہوئی ہے. ہم اپنے بیانات دے کے ہم ریٹنگ ضرور ڈال لیتے ہیں اپنے کہ یار اس نے یہ بات کر دی، اس نے یہ بات کر دی، لیکن ایز اے کولیکٹیو ہم اس کا اسٹیپ کیا لیا پھر ہم نے. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا، جب اگر سیاسی لوگ روڈوں پہ آ جاتے ہیں تو کیا بزنس کمیونٹی کے لوگ روڈ پہ نہیں آ سکتے؟ کیا بالکل آ سکتے ہیں. آپ کریں اپنے اسٹیپ لیں، گورنمنٹ سے بات کریں، ڈنڈے سے بات کریں نا، کہ ہم آپ کو ٹیکس دیتے ہیں نا، ہمارے علاقوں کو ٹھیک کریں یار. اب مسئلہ پتہ ہے کیا ہے؟ مسئلہ یہ کہ اتنے سارے بزنسز کو ہٹ لگی، لیکن ہم حیران رہے کہ اس کے اوپر کوئی نہ پروٹیسٹ ہوا. گاڑیوں کے حوالے سے بھی آپ نے دیکھا کہ آپ پرچیز کریں یا کوئی بھی گاڑی، پرانی گاڑی بھی اگر آپ لیں 17% آپ کو GST جو اس کے اوپر وہ دینا پڑے گا. پھر آپ کو جو ہے اس طرح اور فردر، کیونکہ آپ پہلے ہی اس کو نئی گاڑی جب آپ شو روم سے نکلواتے ہیں آپ نے 10 طرح کے ٹیکسز اس کے اوپر گاڑی پے کیے ہوئے ہوتے ہیں. اب یہ سلسلہ چل رہا ہے، ایک بزنس کو ہٹ لگ رہی ہے، پالیسیز وہاں سے آ رہی ہیں، یہ امپلیمنٹ کرنا، لیکن کوئی بات نہیں ہوتی. آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے بھی پچھلے ادوار کے اندر جب اسٹاک مارکیٹ کا ایشو ہوا، کیپٹل گینز کے حوالے سے بڑا شور شرابہ ہوا، پھر معاملات کو سیٹل کر لیا گیا اور ایکسیپٹ کر لیا، ابھی ٹھیک ہے ایبزارب کر لیا مارکیٹ نے جی، اب مارکیٹ جسٹ ہو گئی ہے. یہ سب کچھ ہوتا رہا. پھر جناب اسی طرح آپ نے ٹرانزیکشن کے اوپر ٹیکس لگایا، بڑا شور شرابہ ہوا جی، ٹرانزیکشن کے اوپر ٹیکس لگا دیا. پھر انہوں نے کہا 1-1.5% کم کر دیں گے 6 مہینے کے لیے، اگلے واپس نارمل ہو جائے گا. تو یہ تو یہاں پر ہوتا رہا ہے. تو وہ جو چھوٹے چھوٹے انٹرسٹ کے لیے سارے اپنے خاموش ہوتے رہے، تو یہاں تک آپ نے پہنچا دیا. اب ان کو ٹھیک کریں گے تو پھر آپ کا جا کے بزنس جو ہے فلرش کرے گا. تو جگہ تو آپ کے پاس روم نہیں بنتا نا. ساری بات یہ ہے، اس کے اوپر کب آواز اٹھائیں گے؟ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے ہاں جس طرح سیاسی جماعتوں میں بہت سارے چودھری پیدا ہوتے ہیں، ایک سیاسی جماعت ہے وہ کہتا ہے یار مجھے یہ بنا دو، ٹھیک ہے، تو نہیں بناتے، وہ اپنا نیا ایک سیکٹ بنا کے بیٹھ جاتا ہے. اچھا جی آج مسلم لیگ نون ہے تو مسلم شین ہو گئی یا واؤ ہو گئی، وٹ ایور، ٹھیک ہے کیونکہ میں چودھری ہوں جی اب، رائٹ، میری بات سنی جائے. اچھا اسی طرح ہمارے جو بزنس کمیونٹی کے اندر بھی یہی ہے کہ چودراہٹ کی وجہ سے جو بزنس کے جو مسائل ہیں بزنس کمیونٹی کے وہ حل نہیں ہو پا رہے. دیکھیے میں خود بزنس مین ہوں، لیکن میں سچی بات کروں گا، جو بات ہے سو ہے. جب تک بزنس کمیونٹی کی ایک آواز نہیں ہوگی، ایک وائس نہیں ہوگی ان کے مسائل کے لیے، کسی ایک کو چودھری ماننا پڑے گا، کسی ایک کو امیر بنانا پڑے گا. یہ ہمارے دین میں بھی ہے، کسی آپ کو ایک امیر بناؤ پھر اپنے آپ کو سونپ دو اس کے پاس کہ بھائی آپ لیڈ کریں، مشاورے سے کام کریں، آپ آگے بڑھیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں. لیکن پھر وہ کہیں گے ہمارے یہاں پرابلم چودھری کا کہہ گیا میرے بیانات پہ کیسے آئیں گے اخبار میں، میری پروجیکشن کیسے ہوگی پھر ٹی وی میں، میں ایسے کیسے آؤں گا، یہ اکیلا آئے گا تو میرا کیا ہوگا. ایسا ہی ٹھیک ہے.
उस वजह से बिजनेस कम्युनिटी डिवाइडेड है। जब बिजनेस कम्युनिटी डिवाइडेड होती है तो गवर्नमेंट के लिए बड़ा आसान है अपनी जो है ना पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करवाना। डिवाइडेड रूल वाली बात है ना सर। एक SRO निकाला उन्होंने, जल्दी काम हो एक गया। ने कहा जी हम आपके साथ हैं सर, उसने कहा चुप हो गए बैठ तुम यार, तुम्हें ये मिल जाएगा। उसने कहा 4-6 आपके साथ हो, गवर्नमेंट के साथ हो गई, और आप बोलते रहे कुछ भी करते रहे कुछ भी नहीं होगा। गवर्नमेंट नहीं, हमारे साथ वो चैम्बर वाले आए थे, वो XYZ चैम्बर, वो तो सेटिस्फाइड है यार, ओके व्हाई आर यू नो रेजिंग योर वॉइस, फॉरगेट इट, नहीं कर सकते भाई। तो ये गवर्नमेंट को भी एक मौका मिलता है, वो मौका बिजनेस कम्युनिटी दे रही है, ठीक है। तो हमें एक अमीर बनाना पड़ेगा, हमें एक बंदा लेना पड़ेगा जो बैठ कर ये फैसला करे। ठीक है जी फारूक भाई, थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया, बड़ी खुलकर बात की, बड़ा मज़ा आया आपसे बात करके। और यकीनन मसाइल के हवाले से देखिए बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि इस्लाह की जाए, तनकीद की जाए, लेकिन उसके बाद तनकीद बरा इस्लाह हो। और अब जो हमारी गुफ्तगू यकीनन इसमें कुछ मुश्किल बातें भी थी, तल्ख बातें भी थी, लेकिन बात ये सच है और इसके ऊपर हमें सोचना होगा। ख़ास तौर पर हमारे जो बिज़नेस कम्युनिटी के दोस्त हैं जो प्रोग्राम देख रहे हैं, ये इस बारे में सोचें कि ये अपने मसाइल अगर हल करवाने हैं तो इसके लिए जो है वो यकजान और एक ज़बान जो है वो होना पड़ेगा, तब जाके मसाइल हल होंगे। महज गुलदस्ते एक्सचेंज करने से या लंच डिनर से जो है वो मामला हल नहीं होने वाले। तो मुल्क का अगर सोचना है तो फिर मिलकर काम करना पड़ेगा। एक छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद आएंगे दूसरे सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे। आप देखते रहें प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची।